के सदके हाजी मोहसिन अब्बास को मौला ज़िंदगी हयाती वाला मातमी नसीब फरमाए, हाजी असर को साहब को मालिक सेहत कामिला आजला अता फरमाए, और हाजी ज़हीर साहब की रिज़्क़ में और जुमला तमाम मातमियान को सेहत व सलामती अता फरमाए। जितने इस बज़म में तशरीफ़ फरमा हैं, जो औलाद नगरी तरस रहे हैं, मालिक उनको ज़िंदगी हयाती वाले मौला के मातमी नसीब फरमाए। अब आपके सामने ज़ाकिर आले अबा, ज़ाकिर आले तहार जनाब अलमदार सादक जतोई आप साहिवाल, जो कि फ़ज़ाइल व मसाइब से क़ुलूब मोमिनीन के अज़हान को मुअत्तर से फरमाएँगे। जनाब अलमदार सादक जतोई साहब। दुआ ज़ुहूर इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम। अल्लाहुम्मा कुल्लि वलियकल हुज्जत इब्नुल हसन सलवातुका अलैहि व अला अबाई फ़ी हाज़ी सातिका फ़ी कुल्लि सात वलिय्यम व हाफ़िज़म व क़ाइदम व नासिरम व दलीलम व इन्ना हत्ता तुस्किनहु वर्ज़क़ताहु वन बतमत्तहु फ़ीहा तफ़ीला। रब्बि सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद या रब्बुल हुसैन अलैहिस्सलाम बिहक़्क़िल हुसैन अलैहिस्सलाम इश्फ़ि सद्रिल हुसैन अलैहिस्सलाम बेज़ुहूरिल हुज्जतुल क़ाइम अलैहिस्सलाम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वअज्जिल फ़रजहुम क़ाइम आले मुहम्मद। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल मारूफ़ि मिन गैरि युतन अल्लज़ी यम अज़ल काइमन व दाइमन इज़लास समाउन ज़ातु बराजिन वल हुज्बुन ज़ात वर्ताजिन वल लैलुन दाजिन वल बहरुन साजिन वल जबनुन ज़ुनिजाजिन वल जफ़ुन ज़ुबिजाजिन। अस्सलातु वस्सलामु अला बितहियत वल इकराम अला सय्यदिल अंबिया वल मुरसलीन व अहले बैतिही तय्यबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन अल मुंतजबीन अल मुंतखबीन अल मुतहहरीन अल मज़लूमीन सलवातुका अलैहि अजमईन व लअनतुल्लाहि अला अदाइहिम अजमईन। अम्मा बाद बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जिस जिस बंदे को एहसान हुसैन जितना जितना याद है, कोशिश करे बावाज़ बुलंदतर सलावत। एहसान वाली सलवात नहीं पढ़नी, ईमान वाली सलवात पढ़नी है। बंदे काफ़ी हैं, सलवात की आवाज़ कम में, कोशिश कीजिएगा सारे मिलकर बावाज़ बुलंदतर सलावत। आले मोहम्मद का खालिक अल्लाह इस जलीलुल क़द्र इबादत को अपनी बारगाह अक़दस में शर्फ़ कबूल अता फ़रमाए। आप जहाँ कहीं के भी दूर नज़दीक के हलाली मवाली चेहरे मेरे सामने तशरीफ़ फरमा है, मेरा मालिक दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की अता फ़रमाए। इस मुश्किल ज़माने में कसीर तादाद में तशरीफ़ फरमा हो, मेरा मालिक हर बंदे को, हर मोमिन को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। पता नहीं भाईजान कब से मजालिस शुरू है और कब तक जारी और सारी रहेंगी। ना ये बानी के बस की बात होती है कि हम इतने बजे ख़त्म कर देंगे, और ना ये अज़ादार के बस की बात होती है कि हम इतने बजे उठ के चले जाएंगे। ये सारा निज़ाम उसके हाथ में होता है जिसने हुसैनियत को बचाया है। पहला जुमला फ़िक्रा मैं बूरे की धरती पे अर्ज़ करता हूँ। अगर जनाब ने मेरे जुमले की कीमत अदा की तो फिर कुछ लम्हात जनाब के साथ दिल लगी करेंगे। अगर जनाब मेरे जुमले की कीमत खा गए, मेंबर भाई के हवाले और या अली मदद आना वाजिब था, सुनना जनाब पे छोड़ा। हाथ खोल के बैठना बेजान जो शिया बैठे हैं, जिन्हें गदीर याद है वो सर नहीं हिलाते, ज़ुबान से बोलते हैं। जिन्हें गदीर भूल गए सर हिलाते रहने की आदत हो चुकी। अल्लामा शहाबुद्दीन मरशी रहमतुल्लाह अलैह, कुम्मे मुकद्दस में उनकी मज़ार है भाईजान। कुम्मे मुकद्दस में जबकि बंदा मासूमा कुम के रोज़े की ज़ियारत के लिए जाता है तो अल्लामा शहाबुद्दीन मरशी की कब्र पर फातिहा खानी के लिए ज़रूर जाता है। जब बंदा वहाँ पर जाता तो एक कार्ड बनता है। कार्ड इसलिए बनता है कि क्योंकि जो अल्लामा शहाबुद्दीन मरशी की कब्र है, कब्र के अंदर अल्लामा शहाबुद्दीन मरशी की लाइब्रेरी है। लाइब्रेरी में कम से कम 5 लाख से ज़्यादा किताब पड़ी है। जब बंदा वहाँ पर फातिहा खानी के लिए जाता है तो फिर वो किताबों का मुतालिया भी करता होगा। मेरे उस्ताद मोहतरम भी किबला
علامہ شہاب الدین مرشی کی قبر پر فاتحہ خوانی کے لیے بھائی جان گئے. انہوں نے علامہ شہاب الدین مرشی کی لکھی ہوئی کتاب کو کھولا, پہلی سطر بھائی جان پڑھی, سیدھا معصومہ کم کے روضے پر سجدے میں سر رکھ کے صرف ایک جملہ کہا, کیا معصومہ میرے آنے کی جزا مجھے مل چکی ہے. کیا بات ہے بزرگوں, آپ کے ہاتھ بلند ہو گئے, میرے لیے تمغہ ہے بھائی جان. میرے آنے کی جزا مجھے مل چکی. علامہ شہاب الدین مرشی نے بابا جی اتنی بڑی بات کی ہے کہ دشمن ولایت علی کی زبان کھینچ کے تیرے بورے والے کے کتوں کو پھینک دی ہے. تو نہ ہاتھ بلند کرے, تیری مرضی کی بات ہے. علامہ شہاب الدین مرشی کہتا, دنیا والو ان 14 کو بعد میں سوچنا کہ یہ کیا ہے, پہلے ان کی جوتیوں کو سمجھو. آئے ہائے ہائے, کیا بات ہے سر کیا بات ہے. جڑے سر آپ سر کیا بات ہے سر, آپ جی ہیں, صدا سلامت رہے. ان 14 کو بعد میں سوچنا کہ یہ کیا ہے. بھائی جان آواز تھوڑی سی ایک کو بڑھائے. پہلے ان کی جوتیوں کو سمجھو. جو بندہ داد نہیں دیتا واہ واہ نہیں کرتا, جو بندہ حسین علیہ السلام کے ذاکر کو داد نہیں نہ دیتا واہ واہ نہیں کرتا. تیرے 5ویں مولا نور ثقلین میں فرماتے ہیں, تیرے 5ویں مولا فرماتے ہیں, جو بندہ میرے ذاکر, جو میرا بندہ میرے داد علی کے فضائل سنے اور پڑھنے والے کو داد نہ دے, شاباش نہ دے, صرف لبوں کے اوپر ہلکی سی مسکراہٹ لے آئے, 50 سال کی نماز تہجد سے زیادہ ثواب ہے. کیا بات ہے سر, کیا بات ہے, آپ سلامت رہے. بہت ساری مثالیں دی علامہ شہاب الدین مرشی نے بھی اور باقی علماء نے. بڑے بڑے آل محمد کی نالینوں پہ تذکرے کیے گئے ہیں, لیکن جو علامہ شہاب الدین مرشی نے پہلی نالین پر مثال دی ہے وہ عام بندے اور بشر کی نہیں. ہاتھ نہ چاہویں اتحاد ظلم دی معافی منگی, تیرے اور میرے مجتبی امام کی ہے. آئے ہائے, کیا بات ہے سر. جی کائنات انسانیت میں بڑے بڑے دسترخوان مشہور ہوتے تھے, لیکن جیسا دسترخوان تیرے اور میرے مولا امام حسن مولا مجتبی کا مشہور تھا, ایسا دسترخوان میں نے کائنات عالم میں کبھی کسی کا دیکھا ہی نہیں. میرے مولا کے دسترخوان پر جو چمچیاں ہوتی تھی, جو کاکریاں ہوتی تھی, جو پلیٹیں ہوتی تھی, وہ پیتل کی نہیں ہوتی تھی, سنگ مرمر کی نہیں ہوتی تھی, سونا چاندی ہیرے جوہرات کی ہوا کرتی تھی. میں جو چاہ کے تینے دعا پہ دینا, تو ہاتھ چاہ کے مولا حسن کو لو خیرات منگی, تیرے ہاتھ دی دعا قبول نہ ہوئے, میں نے فون کری میں سیدہ دی نوکری تو استعفیٰ دے دے سا. کیا فائدہ سے کر دی نوکری دا, جڑا نوکر دی کے گل نہیں پوری نہ کر سکے, تو اٹھ کر بول جا پنڈال میں چھپ, تیری مرضی کی بات ہے. تیری امام کی یہ فطرت میں تھا, جب کہ بندہ کھانا کھانے لگتا تھا تیرے امام اس کے ارد گرد چکر لگاتے تھے. جہاں کمی ہوتی تھی نوکروں سے کہتے تھے یہاں یہ کمی پوری کرو, یہاں یہ کمی پوری کرو, یہاں یہ کمی پوری کرو. ایک دفعہ تیرے امام نے دیکھا ایک بندہ دسترخوان پر بیٹھا ہے, ایک لقمہ چباتا ہے, 3 دفعہ پلیٹ کو دیکھتا ہے, پھر ایک لقمہ چباتا ہے, 4 دفعہ پلیٹ کو دیکھتا ہے, پھر ایک لقمہ چباتا ہے, 5 دفعہ پلیٹ کو دیکھتا ہے. تیرے امام چلتے اس بندے کے قریب پہنچے, اس نے پھر پلیٹ کو دیکھا. تیرے امام فرماتے رج کے کھا, ہم جھوٹے برتن واپس نہیں لیتے. شاباش, کیا بات ہے بابا جی. سر آپ جی ہیں, صدا سلامت رہے. آپ جی ہیں بھائی جان, معظم بھائی آپ جی ہیں. رج کے کھا, ہم جھوٹے برتن واپس نہیں لیتے. شاعری بابا جی میرا پیشہ نہیں, شاعری میں کرتا نہیں, مولا کی قسم. جو شاعری کرتے ہیں میرا مالک ان کے قلم میں اور تاثیر عطا فرمائے, لیکن 4 سطریں ایسی ہے جو مجھے جان سے زیادہ پیاری ہے. ملک بھائی جان توجہ, ایک سرائکی کا شاعر ہے بابا جی, اس نے اس ماحول کو مد نظر رکھتے ہوئے, اس غربت کو مد نظر رکھتے ہوئے اس نے 4 سطریں لکھی ہیں. وہ کہتا ہے اتنی مہنگائی ہو چکی ہے کہ گھر میں روٹی کھانا غریب کے لیے مشکل ہو چکی ہے. غریب کا 3 وقت کا گھر میں چولہا نہیں چلتا, اتنی مہنگائی ہو چکی ہے. ہائے میرا کریم حسین, اب ویک کریمی حسین کی. وہ شاعر کہتا ہے کہ جلو سچ آ ماتم دی دمک سن, ہر ماتمی دے دل وچ بلیندا ودائے حسین. آئے ہائے ہائے, جڑے بندے ہاتھ نہیں چاہے اللہ کرے ہاتھ علی والے تو نہ ہوئے, باقی جڑا یہ ساڈا مہمان ہے. جلو سچ آ ماتم دی دمک سن, ہر ماتمی دے دل وچ بلیندا ودائے حسین, ہر ماتمی دے دل وچ بلیندا ودائے حسین. شاعر کہتا ہے مہنگائی بھی عروج دے, اتوں نیازاں دے خرچ ویخ, آدم دے کتنے بال بلیندا ودائے حسین. کیا بات ہے سر, کیا بات ہے. آپ جی ہیں, صدا سلامت رہے بھائی چند. آپ جی ہیں, صدا سلامت رہے بھائی چند. آپ جی ہیں سر, آپ جی ہیں. قبلہ اظہر حسن زیدی صاحب, یار کیسے کیسے بندے دنیا سے چلے گئے ہیں جن کی قبریں ہم سے مہنگی ہیں.
مولا کی قسم قبلہ سے کسی بندے نے سوال پوچھا تھا، سوال کرنے والے کا سوال دیکھ، جواب دینے والے کا جواب دیکھ۔ اب جتنے میرے سامنے ماتمی تشریف فرما ہے، جو تپتی ہوئی گرمی میں دشمن کے گھر کے سامنے اپنی قمیض اتار کر زنجیر چلا کر کہتا ہے نا کہ علی حق ہے، وہ بندہ بولے بھائی جان، باقی کوئی بولے یا نہ بولے تو آٹی مرضی دی گل ہے۔ قبلہ کے پاس ایک بندہ آیا کر کہتے قبلہ ماتم کرنا چاہیے، قبلہ فرماتے نہیں، معظم مولا کی قسم قبلہ فرماتے نہیں۔ اس بندے کے منہ پر موت کی زردی چھا گئی، قبلہ کو دیکھ کر کہتے قبلہ یا حسین ماتم نہیں کرنا چاہیے، قبلہ فرماتے بیٹا پوچھ کے نہیں کرنا چاہیے۔ ہائے ہائے ہائے، چلے گئے وہ بندے جنہیں اب بولنا چاہیے تھا بھائی جان، گل بٹی ہوگی تو پوچھ کے نہیں کرنا چاہیے تھا۔ بابا جی بہانے چیک کر، موزم بھائی بہانے چیک کر، زنجیر نہیں چلاتا، جی اما اجازت نہیں دیتی، 4 بجے رات کو شوار میں کھانے جاتا ہے، امی سے پوچھ کے جاتا ہے۔ آپ کے ہاتھوں پر قربان چلا جاؤں بابا جی، آپ کے کیا بات ہے بابا جی، آپ کے ہاتھ پہلے بلند ہو گئے، تیرا عشق دیکھ کر، تیرا جذبہ دیکھ کر مجھے میس میں تمار کا جملہ یاد آ گیا۔ جب میں نے میس میں تمار کا یہ جملہ پڑھا تھا مجھے 6 سے 7 دن نیند نہیں آئی تھی۔ میس میں تمار فرماتے علی کشیوں، جب تک لوگ تمہیں عشق علی میں پاگل نہ کہیں تمہارا ایمان مکمل ہی نہیں۔ واہ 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 واہ، یہ میرا ویر ہے تے جعفر جتوئی صاحب دا شاگرد ہے، ایڈی وڈی گل کیتی ہے تے میرا ممبر تے آنا بن گیا ہے۔ کیا بات، کل ایمان کل قرآن نعرہ حیدری۔ کیا بات ہے آپ کی، کیا بات، آگے چلیں یا بس کریں؟ جدو آکھیں ممبر چھوڑ دینے، مولا دی قسم اشارہ کر دیا جی۔ یزید کا باپ گیا مدینہ یزید کی بیعت لینے، سارا دن ہیرے جوہرات تقسیم کرتا رہا، یزید کی بیعت لیتا رہا، نماز اثر کا ہوا بائی جان وقت، اس گالتے بولو تو مزہ پھیرے، تیرے اور میرے مجتبہ امام مسجد میں داخل ہوئے، امیر شام نے ایک بندے کو پاس بلایا، پاس بلا کر کہتا ہے یہ جو مصلی پہ کھڑا ہے نا یہ عام بندہ نہیں، یہ محمد کا بیٹا ہے۔ آئے ہائے ہائے ہائے، چلے گئے وہ بندے جنہیں اب بولنا چاہیے تھا بھائی جان، یہ محمد کا بیٹا ہے، جتنی ہم نے سارا دن میں دولت تقسیم کی ہے اس سے ڈبل دگنا حسن کو پیش کر تاکہ ہمارا روب جمے، ہمارے پاس دولت ختم نہیں ہوتی۔ گل بٹی ہے بابا جی، مولا نے نماز ختم کی، مولا مسجد کے دروازے کی طرف چلے، اس نے پیچھے سے آواز دی کیا یبنا رسول اللہ؟ امام نے پیچھے مڑ کے دیکھا، جی، کہتا مولا جتنی میں نے سارا دن میں دولت تقسیم کی ہے اس سے ڈبل دگنا کسی غلام کو بیچیے اور دولت گھر اٹھوائیے۔ معظم ویر ہے تو میرا تو مولا حسین دا ذاکر بھی ہے، مولا تین بڑے بخت لانے ہیں، مولا دی قسم ہے، ایک گل تو سمجھیں گا باقی کوئی بولے یا نہ بولے مرضی دی گل ہے۔ کہتے ہیں مولا کسی غلام کو بیچیے دولت گھر اٹھوائیے، مولا کا چہرہ دیکھ کر کہتا ہے مولا میرے پاس دولت ختم نہیں ہوتی کیونکہ میں ہندا کا بیٹا ہوں، ایسی ماں کے بیٹے کو دولت پر ناز ہونا چاہیے۔ کیا بات ہے آپ کی، کیا بات ہے، ہاتھ تلہ نہیں کرنے بابا جی، 1 منٹ کے لیے نوکر کی بات سننی ہے، 1 منٹ کے لیے ہاتھ نیچے نہیں کرنے نوکر کی بات سننی ہے۔ تیرے امام چلتے چلتے چلنے لگے، اب جتنے سید زادے تشریف فرما ہے، گدی نشین تشریف فرما ہے، کسی سید کا ہاتھ نیچے رہا کہ مجھے دکھ ضرور ہوگا، امتی نہ بولے تو اڈی مرضی دی گل ہے۔ تیرے امام چلتے چلتے چلنے لگے، اس کا ایک حبشی غلام تھا جو مسجد کے دروازے پر بیٹھا تھا، اس نے تیرے امام کو آتے ہوئے دیکھا، تیرے امام کی نالین کو صاف کر کے تیرے امام کے سامنے پیش کی۔ امام فرماتے وہ سونے چاندی کا ڈھیر دیکھتا ہے، کہتا جی مولا۔ امام فرماتے اٹھا اور گھر لے جا، یہ اٹھانے لگا، اٹھا چیختا ہوا میرے شام اپنی جگہ سے، کہتا مولا اتنا بڑا سونے چاندی کا دولت کا ڈھیر ایک حبشی غلام کو دیتا ہے۔ امام فرماتے اس نے دشمن کے سامنے، میرے دشمن کے سامنے میری جوتی کو صاف کر کے میرے سامنے پیش کی ہے، میں نے ساری دولت اس جوتی کے صدقے اسے دے دی کیونکہ میں فاطمہ کا بیٹا۔ کیا بات ہے سر کیا بات ہے، آج یہ صدا سلامت رہے، کیا بات ہے، یہ علی کا عشق ہے، مولا کی قسم یہ علی کا عشق ہے جو بڈھوں کو جوان کر دیتا ہے، اور وہ علی کا بغض ہوتا ہے جناب جو جوانوں کو بڈھا کر دیتا ہے۔
जी जी, मैंने बड़े बड़े बुजुर्गों से सुना है, मालिक अब सब कुछ हो गया, मालिक अब सब कुछ कर लिया, मालिक जाते वक्त अपना घर दिखा दे, मालिक जाते वक्त अपना घर दिखा दे, मालिक जाते वक्त अपना घर दिखा दे, मालिक। और दुश्मन तू अली का होके फिर अली से मुकाबला भी करता है। तेरी इंतहा का नाम काबा है, उसकी इब्तिदा का नाम काबा। क्या बात है सर, क्या बात। दूसरी नालायन, जल्दी ना होती मैं खड़ा रहता, मेरा अपना घर है, मेरा भाई है, जितना टाइम का उससे पहले मेंबर छोड़ना है। दूसरी नालायन, वो भी आम बंदे और बशर की नहीं, तेरे और मेरे रसूल की है। आप जी हैं सर, गलत फहमी दूर करे अहलियाने इस्लाम। जब बंदे कहते कि शिया अली की बात पर नहीं बोलते, रसूल की बात पर बोलते हैं, गलत फहमी अपनी दूर फरमाए। अल्लामा शहाबुद्दीन मर्शी कहता है, जब भी रसूल की नालायन कमजोर होती है, टांगे लगने के काबिल होती है, रसूल एक ही आवाज देते हैं, क्या या अली। हाय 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 हाय, क्या बात है यार, मेरी नालायन को टांगे लगाओ। इतने बंदे तशरीफ फरमा हो यार, कोई 5 बंदे भी ऐसे ना होंगे जो मेरे जुमले की कीमत ऐसे अदा कर दे जैसे बनती है। रसूल की नालायन को पकड़कर मस्जिद नबवी के कोने में बैठकर अली अल्लाह वाले हाथों के साथ, होए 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 होए, तुसी तवज्जो नहीं ना की थी भाई जान, अल्लाह वाले हाथों के साथ। ऐनुल्लाह अली, इज़्नुल्लाह अली, जंबुल्लाह अली, कल्बुल्लाह अली, किसे नहीं पता यार। अल्लाह वाले हाथों के साथ टांगे लगा रहे हैं। सारे बंदे बाहर गए रिसालत में, या रसूल अल्लाह जी, ये क्या अली हर वक्त आपकी नालायन को टांगे लगाता रहता है, कभी हमें भी शर्फ बख्शो। रसूल फरमाते, मुझसे ना उलझो, जो टांगे लगाते उसी से पूछो। क्या बात है बाबा जी, तुम्हारे हाथ नु सलाम है, मौला दी कसम। सारे बंदे मेरे मुर्शिद अली के पास, या अली जी, हमें तो रसूल की नालायन, वो क्यों, हमने टांगे लगाने हैं। मेरे मुर्शिद अली समेत सारे बंदे बाहर गए रिसालत में। मेरे मुर्शिद अली ने सलाम किया, रसूल ने सलाम का जवाब दिया। मेरे मुर्शिद अली फरमाते, या रसूल अल्लाह जी, आप ही ने बता दीजिए वमा जनती की जुबान से। हाय हाय हाय, क्या बात है यार। आप जी सदा सलामत रहे बुजुर्गों, कि आपकी नालायन को टांगे लगाना सिर्फ मुझे ही शर्फ हासिल क्यों है। रसूल फरमाते, मुझे जो अल्लाह ने बेवकूफ़ों में, बदबू में, चबलों में भेज दिया, जिनको मेरी नालायन की मार्फत का नहीं पता, वो हकीकत मोहम्मद को क्या समझेंगे। रसूल फरमाते, जाहिलो तुम्हें नहीं पता, इस नालायन ने जाना है अर्श पर, इसको गैर मासूम के हाथ लग ही नहीं सकते। हाथ तल्ले नहीं करना, होने के मिली नौकर दिखा सुना 1 मिनट के लिए, बाबा जी हाथ नीचे निकले, नौकर की बात सुनना। आज पता चला है, आज और अभी, के बतूल अली की जूती क्यों साफ करती थी। जियो, क्योंकि अर्श पर जूती एक नहीं गई थी, अर्श पर जूतियां 2 गई थी। ज़ारा की बात चादर की कसम, एडी वड्डी गल पिया करता कि जिब्रील भी मैनू ज़मीन पे आके दाद देवे, मेरी दाद वाला कशकोल पूरा नहीं पिया होता। जूती अर्श पर एक नहीं गई थी, जूतियां 2 गई थी। एक वो जूती गई थी जिसे अली साफ करता था, दूसरी वो जूती गई थी जिसे बतूल साफ करती थी। लेकिन दोनों जूतियों के जाने में फर्क था। जिसे अली साफ करता था वो पर्दे के बाहर पड़ी रही, जिसे बतूल साफ करती थी वो पर्दे के अंदर चली। क्या बात है, क्या बात है। आखिरी जुमला बानियान की, आखिरी ठीक है, 90,000 कलाम, ठीक है। कुल्ले ईमान, कुल्ले कुरान, नारे ऐसे ही है बाबा, ऐसे ही है, कोई शक नहीं। ये पढ़ने पे आए तो फिर बहुत देर लग जाएगी, फिर कभी जनाब के साथ मुलाकात करेंगे, पढ़ेंगे इंशाल्लाह। ऐसे ही है, दांत नहीं ना देता फिर मजमा। ये खतीब को मुतमिन करने वाली बातें होती हैं। मैंने बड़ा सोचा भाईजान, बहुत सोचा कि कायनात के रहमत लिल आलमीन जूती पहनकर अर्श पर क्यों गए। तो भाईजान अचानक मुझे जवाब आया कि रसूल जूती समेत अर्श पर इसलिए गए थे कि अगर कोई जाहिल फर्श पर बैठकर कहे ना कि मैं मोहम्मद जैसा, जब आसमान की तरफ मुंह करे जूती मुंह पर। हाय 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 हाय, जियो आप जी सदा सलाम
वाह भाई साहब। आखिरी जुमला मैं जाने लगा हूं सर। तीसरी नालायन वो भी आम बंदे और बशर की नहीं, किसकी है? मशहद के मालिक की, वाली खुरासान की, रजा बादशाह की। तेरे मौला का गुलाम था जिसका नाम था अब्दुल्ला, वो वतन जाने लगा। इमाम फरमाते कुछ चाहिए तो वहां कहता मौला रिस्क में कमी। इमाम फरमाते मैं नालायन उठा और ले जा। जल्दी कर गया बाबा जी, जल्दी कर गया, मुझे जल्दी करनी नहीं चाहिए थी। मेरी नालायन उठा और ले जा। अब जागना। अब्दुल्ला वतन की तरफ चला, रास्ते में जंगल आया, सामने से एक बंदा आ रहा था। वो बंदा भी आम नहीं था। कौन था? मारूफ तरकी। उसने अब्दुल्ला की तरफ देखा, उसने कहा यार अजीब बंदा है, बंदा अक्लमंद लगता है, काम जाहिलों वाले, जूती पहनने की चीज है, इसने सर पे रखी है। मौला की कसम, इसने सर पे रखी है। इसने 100 ऊंट की महार अब्दुल्ला की तरफ मोड़ी। इसने अब्दुल्ला को सलाम किया। अब्दुल्ला ने सलाम का जवाब दिया। बाबा जी मुझे 3 से 4 साल हो गए मौला हुसैन की नौकरी करते हुए। मैंने बहुत कोशिश की इस जुमले को मैं खिताबत में डालूं, मुझसे डाला नहीं गया। बड़े खुतमा डाल सकते हैं, मुझसे सादा सादा सुन लो। अब्दुल्ला ने, मारूफ ने सलाम किया। अब्दुल्ला ने सलाम का जवाब दिया। मारूफ कहता है अब्दुल्ला जूती पहनता क्यों नहीं? बड़े नाज से अब्दुल्ला कहता है मेरी हो तो पहनो। हाय हाय हाय, क्या बात है, मोहल्ले वाले नहीं बोल दे तुम्हारी मेरे नाल दुश्मनी है भी बाबा जी। तो सब हाथ जाके उच्चा नारा हैदरी। कहता है मेरी हो तो पहनो। किसकी है? कहता मशहद के मालिक की, वाली खुरासान की, रजा बादशाह की। इसने पलक नहीं झपकी। कहता यार बेचनी है। अब्दुल्ला कहता कुछ मुनासिब कीमत हो तो फिर सोचा जा सकता है। कहते हैं अब्दुल्ला ऐसा कर, ये 100 ऊंट की महार तू रख ले, बादशाह की नालायन मुझे दे दे। और अब्दुल्ला मैं तेरे साथ वादा करता हूं, तेरी 7 नस्लों से रिज़्क़ खत्म नहीं होगा। अब्दुल्ला कहता तुझे मारूफ ये बातें बताने की जरूरत है नहीं, मुझे मेरे मौला ने 7 नस्लों को ही कहा था। चले गए वो बंदे जिन्हें अब बोलना चाहिए था। मैं जाने लगा सर, मुझे मेरे मौला ने 7 नस्लों का ही कहा था। अब जंगल में मंजर बदला है। क्या? जिसके हाथ में 100 ऊंट की महार थी उसके सर पर नालायन है, और जिसके सर पर बाबा जी नालायन थी, क्या बात है बाबा जी, उसके हाथ में 100 ऊंट की महार है। अब्दुल्ला चला गया वतन, मारूफ आ गया मशहद। मिंबर पर वाली खुरासान मौला तशरीफ फरमा थे। मारूफ के सर पर नालायन है। मारूफ दरबार में दाखिल हुआ। मेरे मौला फरमाते हैं मारूफ। जी मौला। जनाब मैं नाटक शाटक नहीं भी करता, जलालत रजा की वजह से मारूफ की आवाज नहीं निकलती जनाब। ये ना समझना कि अलमदार ड्रामे कर रहा है, ड्रामा श्रामा कोई नहीं है। जी मौला। नालायन कहां से ली? मौला अब्दुल्ला से। अच्छा, और कितने में खरीदी? मौला 100 ऊंट अंबर कस्तूरी का लगा हुआ दिया और आपकी नालायन को खरीदा। बाबा जी हर गल ते जोर लाओ तो दा दो, फिर तुम्हारी मर्जी है ना। सादा सादा गल्ला सुन लो तो दा दो, फिर भी दवा तो तुम्हारी मर्जी है। बोल या ना बोल, मैं मेंबर छड़ता पिया। मौला 100 ऊंट अंबर कस्तूरी का दिया, फिर आपकी नालायन को खरीदा। अलमदार तू जी में मजमा थक गया। सौदा कहां पे हुआ? मौला जंगल में। फरमाया जा जंगल में तूने गरीब को लूट लिया। हाय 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 हाय, जंगल में तूने गरीब को लूट लिया, जंगल में तूने गरीब को लूट लिया। ना मैं किसी के अब्बा का नौकर हूं, ना मैं किसी के बाप का दिया खाता हूं। शायद नजफ नींद से बेदार होने से पहले मेरे और मेरे घर वालों का रिस्क डब्बे में बंद करके भेज देता है। फिर मैं खुद भी अपने मुर्शिदादी अली के गाता हूं, मेरी बला से कल का मरता है आज मर जाए। अलमदार सादी को परवाह है कोई नहीं। अल्लाह कुम्बे मुकद्दस में एक आलम दीन रहते जिसका नाम है अल्लामा तकी वहदत। ये ऐसे आलम दीन है, ना इस्तिखारे के बगैर किसी से बात करते हैं, ना इस्तिखारे के बगैर किसी की बात का जवाब देते हैं। मेरे उस्ताद मोहतरम इनसे मिलने के लिए गए, इन्होंने इस्तिखारा
کیا, کہا آپ مجھ سے مل سکتے ہیں. میرے استاد محترم نے ہاتھ جوڑ کر صرف ایک ہی گزارش کی. میرے استاد محترم فرماتے ہیں کہ قبلہ ساری زندگی معروف میں مولا رضا کی نالین سر پہ رکھ کے مولا رضا کی نوکری کی ہے. بس اتنی بات کا جواب دے دیجئے کہ جب معروف نماز پڑھتا تھا جوتی اتار کے پڑھتا تھا یا جوتی سمیت پڑھتا تھا؟ قبلہ کہتے استخارہ کیا ہے اور جواب دینا میرے واجب ہے. قبلہ فرماتے جوتی سمیت پڑھتا تھا, قیام میں کھڑا ہے جوتی سر پر ہے, رکوع میں گیا ہے جوتی سر پر ہے, سجدے میں گیا ہے جوتی سر پر ہے, تشہد میں بیٹھا ہے جوتی سر پر ہے. کافر میں ہوں, غالی میں ہوں, مشرک میں ہوں, نصیری میں ہوں, میں ہی ان سارے پنجروں میں کیوں بند ہوں؟ جا علی کا نمک کھا کے علی کو بونکا نہ کر. اور جس کے بیٹے کی جوتی نماز میں آ سکتی ہے, علی کا نام نماز میں نہیں آ سکتا.